बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये है ग्लोबल वॉइस टेलीविज़न पाकिस्तान और मैं हूँ राशिद। मेरे साथ हैं आयशा नाज, जो ग्लोबल वॉइस टेलीविज़न पाकिस्तान की तज्ज़ियाकार हैं और अच्छी अच्छी खबरें भी देती हैं। और मौलाना फजल रहमान की जमात भी थी, अपोजिशन जमातें इसमें शामिल थी। ये तो मुल्क की सूरत हाल और खित्ते की सूरत हाल के हवाले से पाकिस्तान और पाकिस्तान की असली क़यादत की क्या तैयारी है और तमाम तर सिचुएशन पे ब्रीफिंग जो है वो दी गई हुकूमत की जानिब से। लेकिन इससे पहले जुमे के रोज़ एक मीटिंग हुई थी तारिक फजल चौधरी और राना सनाउल्लाह के साथ महमूद अचकज़ई की। तो पहले जब इन्होंने मीटिंग की थी तो इनके बहुत बड़े मुतालबात थे, 8-10 मुतालबात थे जिनको हुकूमत किनके ज़्यादा पीटीआई वालों के के 8-10 मुतालबात हैं? पहले थे और अब तो उन्होंने काफ़ी हद तक मतलब उनका ये था कि जी इलेक्शन जो है वो पूरी करवा दिए जाएं, इलेक्शन कमीशन को चेंज किया जाए और इस तरह के ऐसे मुतालबात थे जो हुकूमत जो थी वो नहीं मान रही थी और मान भी नहीं सकती थी। वक्त के साथ ही ज़ाहिर ये चीज़ें होती हैं। लेकिन अब इस वक्त पीटीआई जो है वो 2 मुतालबात पे एग्री हो गई है। मतलब 2 मुतालबात पे आ गए हैं सारे छोड़ के। पहला मुतालबा तो इनका ये है कि इमरान खान को हॉस्पिटल लाया जाए और यहाँ पर उनका अच्छे तरीके से ट्रीटमेंट करवाया जाए और दूसरा उनका मुतालबा ये है कि जी एक सेकंड, उनका पहला मुतालबा ये था कि उनके अपने डॉक्टर को एक्सेस दी जाए, वो सेहत ये दूसरा मुतालबा था ना। अच्छा, ये दूसरा। हाँ जी, इस वक्त सिर्फ इमरान खान की सेहत को फोकस किया जा रहा है और उसकी सेहत को फोकस करते हुए 2 मुतालबात किए गए। एक तो हॉस्पिटल से चेकअप करवाया जाए, दूसरा उनके जो ज़ाती मुआलिज हैं उन तक एक्सेस दी जाए। तो ये 2 मुतालबे जो हैं किसी हद तक हुकूमत जो है वो मानने के लिए तैयार भी हो गई है। आप देखेंगे बिल्कुल ऐसे ही है। और एक और भी जो अच्छी बात ये है कि जो हुकूमत ने मुज़ाकरात की दावत दी थी पीटीआई को, तो पीटीआई ने उसके लिए भी हामी भर लिया और आप देखेंगे आने वाले दिनों में बाकायदा तौर पे कमेटी तैयार होगी और वो कमेटी जो है वो इस हवाले से मीटिंग भी करेगी और आगे इंशाल्लाह मामला जो है वो पीटीआई के हक पे बेहतर होते चले जाएंगे। तो यहाँ पे जो एक दफ़ा बैरिस्टर गौहर से मेरी बात हुई तो उन्होंने मैंने उनसे सवाल किया कि एक तरफ तो आप चाहते हैं बर्फ़ पिघल जाए, हुकूमत के साथ मुज़ाकरात के लिए आप पेशरफ्त कर रहे हैं और दूसरी जानिब आप वही अपना मुज़ाहमती रवैया जो है वो कम नहीं कर रहे। तो उनका कहना था कि ये चीज़ें चलती रहती हैं, लेकिन अब ये भी तो नहीं है कि हम बिल्कुल ही खामोशी से बैठे रहें। तो मेरा ख्याल है ये भी इनकी स्ट्रेटजी का हिस्सा है, लेकिन उस हद तक नहीं जाएंगे जिस हद तक रास्ते बंद कर देना। देखिए, जंगी सूरत हाल के पेश नज़र अगर पीटीआई ने जिम्मेदारी का मुजाहरा करने का फैसला किया तो बहुत मुस्बत और खुशैन बात है और हुकूमत भी अब उस हट दर्मी पे नहीं है कि हम जो है बिल्कुल कोई बात नहीं मानेंगे। जैसे आपने बताया कि मुतलबात उनके मान लिए गए हैं और आगे भी इम्कानात हैं पेशरफ्त के। जैसे ज़मानत पे रिहाई का बात करेंगे आप कोई? नहीं, वो तोशाखाना 2 केस की तहरीरी फैसले जो हैं वो जारी हो गए हैं और उसमें बुशरा बीबी को और इमरान खान की जो ज़मानत है वो मंजूर हो गए हैं। उस मीटिंग के बाद आप देखिए थोड़ा सा रिलीफ मिलना शुरू हो चुका है और आगे इंशाल्लाह आने वाले वक्तों में भी ये रिलीफ जो है मिल जाएगा। सर, यहाँ पे हमने पहले भी बात की थी, इस वक्त जो पीटीआई को सबसे बड़े चैलेंज का सामना है वो अपनी ही जमात से है। 6 इनकी धड़ेबंदी हैं, 6 ग्रुप्स इसमें पाए जाते हैं और आपको मैं अंदर की बात बताऊं जो मेरी अपनी ऑब्जर्वेशन है, क्योंकि इनके जो अपोजिशन लीडर महमूद अचकज़ई हैं वो दूसरी पार्टी के हैं और अगर हुकूमत के साथ मुज़ाकरात में महमूद अचकज़ई कामयाब हो जाते हैं तो क्रेडिट जो है वो फिर इनकी जमातों को नहीं मिलेगा, इनके धड़ों को नहीं मिलेगा, वो क्रेडिट जाएगा महमूद अचकज़ई के नाम। तो यहाँ पर कोई भी आप देखें, अगर आप इस सारी सिचुएशन को खुद पे भी रख के सोचे तो ये बिल्कुल एक जेन्युइन चीज होगी कि कोई भी अपना क्रेडिट किसी दूसरे को नहीं देना चाहता ना। तो यहाँ पे अपने ही ग्रुप एक दूसरे के खिलाफ हुए हैं जिसकी वजह से ये सिलसिला बहुत तूल पकड़ा है और मामलात हल की तरफ नहीं जा रहे। ये तो बात पीटीआई को उस वक्त सोचनी चाहिए थी जब वो महमूद खान अचकज़ई को नामजद कर रहे थे अपोजिशन लीडर के लिए। तो जाहिर है जब पीटीआई को क्या सोचना चाहिए था, पीटीआई तो इस हक में नहीं थी, ये तो इमरान खान का फैसला था, उन्होंने नामजद किया था, उन्होंने ही मुकर्रर किया था। लेकिन अब ये देखे ना, पूरी पीटीआई एक तरफ है, महमूद अचकज़ई एक तरफ है। अब ये माने या ना माने ये इनकी अपनी मर्जी है, लेकिन मैं आपको ऑथेंटिक बात बता रही हूँ कि अंदर की बात ये है कि कोई धड़ा दूसरे को कामयाब नहीं होने दे रहा और महमूद अचकज़ई को सारे धड़े कामयाब नहीं होने देंगे। आपका फिर क्या मतलब है कि जो मुज़ाकरात हुए जिसमें आपने कहा 2 मुतालबे गवर्नमेंट ने मान लिए, इन पर अमल दरामद में रुकावट पैदा की जाएगी?
اس میں میرا خیال ہے نہیں پیدا کی جائے گی، کیونکہ یہ تو بیسک ہے نا. آپ دیکھیں جو بڑے بڑے مطالبات تھے، عمران خان کو رہا کیا جائے، آپ الیکشن ٹائملی کروائے جائیں، اور اس طرح کے جو ان کے مطالبات تھے، ہمارا مینڈیٹ جو ہے وہ چوری ہو گیا تھا، جو مینڈیٹ کی اکثر بات کرتے ہیں، تو اس طرح کے جو ان کے مطالبات تھے اس میں آپ دیکھیے گا کہ پیش رفت ہو پائے گی نہیں. یا تو یہاں پہ ان کی قیادت کو سمجھنا چاہیے کہ اگر وہ کھلے دل سے ایکسیپٹ کر رہے ہیں محمود اچکزئی کو، اور اگر ان کی کوئی بھی ایفرٹ کامیاب ہو رہی ہے تو اس کا کریڈٹ صرف انہیں نہیں آپ لوگوں کو بھی جائے گا. یہ صرف سوچ کی بے شک فائدہ پی ٹی آئی کو ہوگا، پی ٹی آئی عمران خان کو ہوگا. عمران خان کو ہوگا، وہ باہر آئیں گے تو پھر معاملات آگے چلیں گے اور پی ٹی آئی کامیاب ہوگی. تو اچھی پیش رفت ہے، اچھی خبر ہے. اور خان صاحب کو جیل سے اگر ہاسپٹل بھی لے آتے ہیں اور ان کے ڈاکٹر کی ایکسیس دیتے ہیں ان کو، تو ان کی یہ فزیکل اور مینٹل دونوں طرح سے ریلیف ہوگا ان کے لیے. بالکل ایسے. اور سر ایک اور بات میں یہاں پہ کرنا چاہوں گی کہ جس طرح 2.5 سال سے یہ تمام سلسلہ جاری ہے، اس وقت حکومت بھی تنگ ہے، اس وقت پی ٹی آئی خود بھی بیچاری تنگ ہے. دیکھیں نا، ان کے لیے بھی آسان بات نہیں ہے یہ نا. اور اس کے علاوہ اسٹیبلشمنٹ بھی بہت تنگ ہے، چاہتے ہیں کہ معاملات حل ہوں، چاہتے ہیں کہ ہم آگے کی طرف بڑھیں، ہمارے پاکستان میں سیاسی استحکام ہے اور اس کے ساتھ معاشی استحکام جڑا ہوا ہے. ہمارا جب تک سیاسی استحکام نہیں آتا تو معاشی استحکام کیسے آئے گا؟ تو یہ معاملات جو ہیں اب ہر کوئی چاہتا ہے، کیونکہ سب تنگ آ چکے ہیں، انرجی ختم ہو گئی ہے نا، آپس میں لڑ کے انرجی ختم ہو گیا. انرجی گورنمنٹ کی تو ابھی برقرار ہے، کیونکہ گورنمنٹ تو گورنمنٹ میں ہوتی ہے، اس کے پاس وسائل ہوتے ہیں. انرجی لگتا ہے پی ٹی آئی کی کم دیکھیں ہو نا، رہی ہے. الٹیمیٹلی نقصان عوام کو ہی ہوتا ہے نا اس کا. حکومت کیا کری ہے آپ دیکھیں سر. اگر حکومت کی بات کی جائے نا، کون سے انہوں نے اتنے سالوں میں کوئی پروجیکٹ لگا دیے ہیں؟ کون سا مہنگائی کم کر دیا؟ کون سا عام آدمی کو ریلیف دے دیا ہے؟ الٹا آپ دیکھیں سولر کا ایک سلسلہ چلا، لگی ہے تو اور زیادہ مہنگائی بڑھے بالکل گی. ایسے. اب گورنمنٹ اگر اپنی طرف سے کوئی ایسے پروجیکٹس لگائے جس میں عوام کو انگیج کیا جائے، پھر تو عوام کا فائدہ بھی ہے. گورنمنٹ ٹیکسز لگا رہی ہے، عوام پہ اثر پڑ رہا ہے نا. تو اس میں ہر کوئی بھگت رہا ہے، نہ صرف گورنمنٹ بلکہ عوام بھی بھگت رہی ہے. ہمارا سیاسی ماحول خراب ہو رہا ہے، ہماری معیشت خراب ہو رہی ہے. تو اس معاملے کو حل ہونا چاہیے، خان صاحب کو ریلیف ملنا چاہیے اور ان کو جو ہے سسٹم میں آنا چاہیے. جنگ جلد سے جلد رکے، ورنہ یہ مہنگائی بھی اتنی اوپر تک جائے گی کہ حکومت کے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ہو جائے گی اور گلے پڑ جائے گی. اور ایسے میں ظاہر ہے حکومت کی کوشش یہ کہ کم از کم سیاسی ٹیمپریچر ڈاؤن رکھا جائے. تو اچھا، مہنگائی کی سر سوری بات کاٹ رہی ہوں کہ مہنگائی کی جو آپ بات کر رہے ہیں نا، یہ جو ابھی خطے میں جنگ چل رہی ہے، اس سے جو مہنگائی آئے گی نا پورے خطے میں اور پاکستان میں بھی، تو اس سے بھی عوام کی چیخیں نکلیں گی. اپنے آپ کو تیار کر لیں، کیونکہ پیٹرول جو ہے وہ 400 سے اوپر جانے والا ہے اور اس کا الٹیمیٹلی پوری معیشت پہ اثر پڑتا ہے. جنگ لمبی ہوتی ہے تو جنگ طویل طوالت اختیار کرتی ہے. تو ابھی بھی دیکھنا، اب نئے ہرمز بند ہونے کی وجہ سے پاکستان کے پاس صرف 1 مہینے کا سٹاک ہے. اگر یہ جنگ ختم نہیں ہوئی تو آپ خود دیکھیں کیا پیدا ہوں گی. ہم دعا کرتے ہیں جنگ ختم ہو، امن قائم ہو اور حالات بہتری کی طرف جائیں. بہت سارے لوگ ہمارے خلیجی ممالک میں پاکستان میں کام کر رہے ہیں، جابس کر رہے ہیں، ان کا بھی مستقبل ظاہر متاثر ہوگا. تو دعا کریں کہ معاملات بہتری کی طرف جائیں اور یہ جنگ ختم ہو اور ہم امن کی طرف لوٹیں. اجازت لیتے ہیں ناظرین سے. ناظرین، پی ٹی آئی کے حوالے سے اپڈیٹ آپ نے لی، جو بھی اس میں ڈیولپمنٹ ہوگی وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے. اب تک کے لیے اتنی اجازت دیجیے. راشد ویب اور عائشہ ناز کو گلوبل وائس ٹیلی ویژن پاکستان سے چینل لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا. اللہ حافظ. اللہ حافظ.